हातिम ताई, जिसकी सखावत पूरे अरब में मशहूर थी और आज भी लोग हातिम ताई की सखावत की मिसालें दिया करते हैं। हातिम ताई की बेटी ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाया और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हातिम ताई की बेटी सफाना का क्या वाक़या पेश आया, दोस्तों आज हम इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब कर लोगों में भी शेयर कर दें। हज़रत शेख सईदी बयान करते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में जब मुल्क यमन पर चढ़ाई की गई और वहाँ से कई कैदी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए गए तो उन कैदियों में कबीला बनी तय के सरदार हातिम ताई की बेटी भी थी। जब उन कैदियों के मुतालिक फैसला करने के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया गया तो हातिम ताई की बेटी ने कहा, मैं बनी तय के सरदार हातिम ताई की बेटी हूँ। मेरा बाप अपनी सखावत में बेमिसल था। कोई साइल मेरे बाप के दरवाजे से खाली ना लौटता था। कैदियों को आज़ाद करवाता था, मेहमान नवाज था। इसने कभी ज़रूरतमंद को खाली हाथ ना लौटाया। मुसीबत ज़दा की मुसीबत दूर करता था। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे बाप में मुसलमानों जैसी खूबियाँ थीं। अगर तुम्हारा बाप इस आहद में होता तो हम इसके लिए रहमत की दुआ करते। फिर इसके बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़की शफाना की बाइज्जत रिहाई का हुक्म दे दिया। इस पर शफाना ने कहा, मैं इस आज़ादी पर राज़ी नहीं कि मैं तो आज़ाद हो जाऊं मगर मेरे कबीले के लोग कैद हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह बात सुनी तो फरमाया, तमाम कैदियों को आज़ाद कर दिया जाए। फिर उन तमाम कैदियों को बाइज्जत मुल्क यमन रवाना कर दिया गया। हातिम ताई की बेटी शफाना लौटने के बाद अपने भाई अदी के पास गई और कहा, मुसलमानों के नबी एक नेक सिफत इंसान हैं। नमाज का वक्त होता तो नमाज पढ़ते और पर्दे में बात करते थे। मैंने इनका चेहरा नहीं देखा, ना उन्होंने मेरा चेहरा देखा और इज्जत की हिफाजत इस तरह करते कि मेरा बाप भी नहीं करता। इस पर अदी ने कहा, तू फिर मुसलमान क्यों नहीं हुई? शफाना ने कहा, दिल चाहता था मुसलमान हो जाऊं, फिर सोचा भाई को भी साथ ले लूं। फिर दोनों भाई बहन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश हुए और इस्लाम कबूल किया। नाजरीन, हातिम ताई अरब का एक मशहूर नाम है जिसका ज़माना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले का आता है, जिसकी सखावत, दिलेरी और बहादुरी के किस्से मशहूर हैं। हातिम का पूरा नाम हातिम बिन अब्दुल्ला बिन साद है। रिवायत है कि यमन में एक कबीला तय कहलाता था। इसका सरदार हातिम ताई था। जब इसकी सखावत दूर दूर तक मशहूर हुई तो रोम के बादशाह कैसर के दरबार में भी उसका तज़किरा हुआ। एक शख्स ने बताया कि हातिम निहायत सखी दिल इंसान है। जब बादशाह ने हातिम की सखावत की तारीफ सुनी तो कहा, जब तक उसे आजमा ना लिया जाए राय कायम करना अकल के खिलाफ है। और अपने वजीर से कहा, हातिम के पास जाओ और मजीद कोई ऐसी चीज़ तलब करो जो हातिम के लिए सबसे ज़्यादा अजीज़ और कीमती हो। इस पर एक दरबारी ने कहा, हातिम के पास एक उम्दा नस्ल का घोड़ा है जो निहायत तेज़ रफ्तारी की मिसाल है और ख़ूबसूरत इतना है कि इसे देखने वाला देखता रह जाता है। लिहाजा बादशाह ने कहा, हातिम से इसका घोड़ा मांगो और मेरे पास ले आओ। बादशाह का वजीर रवाना हुआ और सफ़र तय करता हुआ रात के वक्त हातिम के पास पहुंचा। उस वक्त मूसलाधार बारिश हो रही थी। ऐसे में मेहमान के लिए खाना का इंतज़ाम करना मुश्किल था।
لہٰذا حاتم نے مہمان نوازی کے لیے اپنے گھوڑے کو ہی ذبح کر دیا اور دسترخوان پر لذیذ گوشت پیش کیا۔ صبح کے وقت وزیر نے حاتم سے کہا، بادشاہ نے آپ کی سخاوت کی بہت تعریف سنی ہے، اس لیے آپ اپنا خوبصورت گھوڑا بطور نذرانہ پیش کر دیں۔ یہ سن کر حاتم نہایت افسوس کے ساتھ کہنے لگا، وہ گھوڑا تو میں نے رات کو آپ کو کھلا دیا۔ وزیر نے کہا، بادشاہ نے تو آپ کے گھوڑے کی بہت تعریف سنی تھی اور یہ بھی سنا تھا کہ وہ گھوڑا آپ کو بہت عزیز تھا۔ حاتم نے کہا، آدھی رات کو اس موسم میں آپ کی مہمان نوازی کے لیے میرے پاس اور کوئی انتظام نہ تھا۔ اس کے بعد وزیر نے بادشاہ کے پاس جا کر سارا حال بتایا تو بادشاہ بھی حاتم کی سخاوت کا قائل ہو گیا۔ ناظرین، حاتم کی سخاوت کا ایک اور واقعہ خود حاتم کی بیوی نے بیان کیا ہے۔ ایک دفعہ قحط سالی پڑی، اونٹ، گائے، بکری سب ہلاک ہو گئے، بس ایک اونٹ رہ گیا۔ ایک رات ہم سب بھوکے تھے، بچے رو رہے تھے۔ حاتم اپنے بیٹے عدی کو اور میں اپنی بیٹی شفانہ کو بہلا کر سلا دیا، یہاں تک کہ حاتم نے باتوں سے مجھے بھی بہلانا شروع کیا تاکہ مجھے نیند آ جائے۔ حاتم کی رنجکشی دیکھ کر مجھے بہت ترس آیا اور میں خاموش ہو گئی تاکہ حاتم کو صبر ہو کہ میں سو گئی۔ پھر کچھ دیر بعد میں نے دیکھا ایک عورت آئی اور آواز دے کر کہا، میرے بچے بھوکے اور پیاس سے پریشان ہیں، خدا میری مدد کر۔ اس پر حاتم نے کہا، اپنے بچے لے کر آ، میں اسے شیر کر دوں گا۔ اس پر حاتم کی بیوی اٹھی اور حاتم سے کہا، اے حاتم، تیرے بچے تو خود بھوکے ہیں، تو کہاں سے اسے کھلائے گا؟ اس پر حاتم نے اپنے آخری اونٹ کو بھی ذبح کر دیا اور اس عورت سے کہا، اس کا گوشت نکالو اور بھون کر کھلاؤ، اور اپنی بیوی کو بھی کہا، بچوں کو جگاؤ اور گوشت بھون کر کھلاؤ۔ اس کے بعد حاتم نے کہا، خدا کی قسم، یہ بہت بری بات ہے کہ تم سب کھاؤ اور محلے کے لوگ بھوکے ہوں۔ حاتم نے محلے بھر جا جا کر گوشت تقسیم کیا، یہاں تک کہ سارا گوشت ختم ہو گیا اور حاتم کے لیے ایک نوالا بھی نہ بچا۔ حاتم نے اپنی زندگی سے 4 علم سیکھے جسے پوری زندگی اختیار کیا اور دنیا کے تمام عالموں سے برتر ہو گئے۔ پہلا یہ کہ میں نے سمجھ لیا کہ جو رزق میری قسمت میں لکھا ہے وہ نہ تو زیادہ ہوتا ہے نہ کم، اس لیے زیادہ کی طلب سے مطمئن ہو گیا۔ دوسرا، اللہ کا حق مجھ پر ہے، وہ میرے سوا کوئی دوسرا ادا نہیں کر سکتا، اس لیے میں اس میں مشغول ہو گیا۔ تیسرا، ایک چیز مجھے ڈھونڈتی ہے اور وہ ہے موت، میں اس سے بھاگ نہیں سکتا، لہٰذا اس کے ساتھ سمجھوتا کر لیا۔ چوتھا، میرا اللہ مجھ سے باخبر رہتا ہے، میں نے اس سے شرم رکھی اور برے کاموں سے ہاتھ اٹھا لیا۔ حضرت شیخ سعیدی بیان کرتے ہیں کہ دین اسلام بھلائی اور رواداری کا درس دیتا ہے اور نیکی و بھلائی کے کام کرنے والوں کی حوصلہ افزائی اور ان کی قدر کرتا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاتم طائی کی سخاوت اور دلداری کے متعلق علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ تمام کام مسلمانوں کے ہیں جنہیں حاتم طائی کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام قبیلے کے افراد کو آزاد کر کے یہ واضح کر دیا کہ دین اسلام میں کسی کو نسب، شرف اور رنگ و نسل کی بنیاد پر فوقیت نہیں، بلکہ اگر کسی کو فوقیت حاصل ہے تو وہ اس کے تقوی، پرہیزگاری اور اس کے نیک اعمال کی وجہ سے ہے۔